I hope everyone is safe and doing well. आज हमारी गेस्ट हमारे साथ सदफ सैयद हैं जो डॉक्टर ऑफ वेटनरी मेडिसिन हैं. ये 2002 में कनाडा आए और अब हम इन्हीं की ज़बानी इनसे दास्तान सुनते हैं. अस्सलाम वालेकुम सदफ, कैसी हैं आप? वालेकुम अस्सलाम आयशा, आप कैसी हैं? अल्लाह का शुक्र है, ठीक ठाक है. सदफ, पार्ट टू कनाडा सीरीज़ में वेलकम. हम जानना चाहेंगे आपसे कि आपका कैरियर पाथ, आपने एजुकेशनल बैकग्राउंड थी, स्कूलिंग थी पाकिस्तान में और कनाडा में आके आपने क्या प्रोफेशन अडॉप्ट किया और यहाँ की स्ट्रगल, थोड़ा सा आप इस पर हमारे व्यूअर्स को बताएंगी? जी बिल्कुल. 2002 नवंबर में मैं कनाडा आई थी एज अ लैंडेड इमिग्रेंट और बेसिकली फ्रॉम पाकिस्तान. आई एम अ वेटनरी डॉक्टर एंड आई वाज वर्किंग एज अ वेटनरी ऑफिसर in a research department, and then just I heard from my friend that immigration to the Canada is open, and I fill up the form, and within 2 years I just landed to Canada, and after from that time I am living in here. Yes. तो ये बताइए कि जो वेटनरी का पाथ है ये बड़ा डिफरेंट सा लगता है स्पेशली फॉर फीमेल्स, तो ये आपने कैसे डिसाइड किया चूज़ करने के लिए एज अ कैरियर? कोई गाइडेंस या हाउ डिड यू डिसाइड टू चूज दिस एज अ कैरियर लाइक 20 इयर्स अगो? फीमेल्स के लिए ये बहुत थोड़ा सा नया और डिफरेंट फील्ड है, लेकिन मेरे फादर एजुकेशनिस्ट थे और आई ग्रू अप अमंग मैनी एनिमल्स लाइक dog, cats, turkey, ducks, and even cattle. And my father always guided me that words and knowledge can give us bright future and good standing in our life. So मैंने अपनी, उन्होंने भी जब इंटरेस्ट देखी कि मैं एनिमल्स में इंटरेस्टेड हूँ तो उन्होंने मुझे कुछ गाइड किया, तो मैंने डिसाइड किया दैट आई शुड बी अ वेट. और फिर मैं इस फील्ड में आ गई. तो पाकिस्तान में आपको कितना अर्सा लगा इसकी एजुकेशन, लाइक 4 year डिग्री आफ्टर इंटरमीडिएट? आफ्टर ग्रेड 12 एफएससी के बाद 4 years की डिग्री है. उसके बाद आप चाहें तो स्पेशलाइज भी कर सकते हैं. इसमें डिफरेंट फील्ड्स है, बहुत वास्ट सब्जेक्ट है. कुछ लोग ट्रीटमेंट की तरफ चले जाते हैं, कुछ लोग रिसर्च की तरफ चले जाते हैं, कुछ लोग न्यूट्रिशन की तरफ चले जाते हैं. और इसमें बेसिकली जो समटाइम्स जो न्यू रिसर्च आती है वो भी चूँकि एनिमल्स के ऊपर फर्स्ट ट्राई करने होते हैं ट्रायल्स, तो उसमें भी कुछ ओपनिंग्स हैं जो कि फीमेल्स उसकी तरफ भी ज़्यादा जाती है. तो बेसिकली यू गेट मोटिवेशन और आपको इंस्पिरेशन अपनी? जी, बेसिकली मेरे फादर ही थे जिन्होंने मुझे हमेशा ये गाइड किया कि कोई ना कोई कैरियर स्पेशली बेटियों का, बच्चियों का ज़रूर होना चाहिए. तो ये बताइए कि इस फील्ड में आने के लिए स्पेशली कौन से कैरेक्टरिस्टिक्स होने चाहिए अपार्ट के इंटर आपने एफएससी में किया हो? इसके अलावा जैसे बाज़ जॉब बहुत डिमांडिंग होती हैं, टाइम कंज्यूमिंग होती है, हार्ड वर्क होता है, तो इस जॉब की क्या रिक्वायरमेंट है एज अ वेटनरी डॉक्टर? आप क्या सजेस्ट करते हैं? किसी भी फील्ड में आने के लिए मोस्ट इम्पॉर्टेंट ये चीज़ है कि आपका इंटरेस्ट हो उसमें. दूसरे ये है कि हमें हैबिचुअल होना चाहिए, परसिस्टेंट हार्ड वर्क का. और समटाइम्स कुछ आती हैं लाइक डिफीट्स या हम अनसक्सेसफुल हो सकते हैं अपनी लाइफ में, लेकिन हमें कभी गिव अप नहीं करना चाहिए. हम गिरें और संभलें और फिर उठ के दोबारा से स्ट्रगल करनी शुरू कर दें. Then one day we will be successful. So not only for veterinary field, I will say for all fields, for all professions, if we follow these rules, we can get our goal. We can achieve our goal. Right. तो 2002 में आप इमिग्रेट करके कनाडा आए, तो कनाडा में इनिशियली आपने थोड़ा सा अपनी स्ट्रगल बताएंगी हमारे व्यूअर्स को? जी बिल्कुल. मैं 2002 नवंबर में जब कनाडा आई तो मेरा बेटा 3 साल का था, तो हमें कुछ ज़्यादा जानने वाले लोग नहीं थे, हम बिल्कुल नए थे. यहाँ पे स्नो थी, विंटर था और फॉर सम रीज़न्स जॉब्स भी नहीं थी. तो बहुत स्ट्रगल के बाद मैंने एक फैक्ट्री में जॉब की, मेरे हस्बैंड ने भी एक फैक्ट्री में जॉब की. तो हम अपने टाइम को एक्सचेंज करते थे, लाइक इवनिंग में मेरी जॉब थी, मॉर्निंग में उनकी जॉब थी. तो फिर ग्रेजुअली मैंने देखा कि
I should go back to get some education, not only veterinary, any education, क्योंकि education के बगैर यहाँ पे बहुत tough थी life. तो फिर मैंने यहाँ से कम्युनिटी कॉलेज से 2 years का डिप्लोमा लिया और फिर एक सीनियर होम में जॉब की और 10 years मैंने वहाँ जॉब की. अभी भी मेरी जॉब वहाँ पर है और मैंने वहाँ से बहुत कुछ लर्न किया, क्योंकि सीनियर लोग, हर सीनियर पर्सन की एक अपनी लाइफ होती है, लाइफ हिस्ट्री होती है, एक्सपीरियंसेस होते हैं, जिससे मैंने बहुत कुछ गेन किया और बहुत खूबसूरत है मेरी वो जॉब भी. तो यानी आपने उसके साइड बाय साइड अपनी एजुकेशन भी अपग्रेड करी जी. आपने एक डिप्लोमा लिया यहाँ से, फिर आपने जॉब करी और फिर अपने वेटनरी लाइसेंस, आपका जो अल्टीमेट गोल था वो आपने साइड बाय साइड उसकी एजुकेशन कंटिन्यू करती. 2012 में मैंने डिसाइड किया कि मुझे अपनी वेटनरी मेडिसिन में दोबारा ट्राई करना चाहिए. तो फिर मैंने रजिस्टर कराया और मैंने उसकी के लिए ट्राई शुरू कर दी. साथ साथ मेरी पार्ट टाइम जॉब थी, घर के काम, लेकिन मैंने देखा कि 1-2 दफ़ा मैं अनसक्सेसफुल भी हुई, लेकिन एट द एंड मैंने कभी भी गिव अप नहीं किया और मैंने फिर सक्सीड हो गई. तो ये बताइए कि पाकिस्तान से कनाडा इमिग्रेशन का ख्याल आपको कैसे आया? मेरे कुछ क्लास फेलोज अप्लाई कर रहे थे इमिग्रेशन के लिए और कुछ मैंने सोचा कि चलो एक्सप्लोर करते हैं नई दुनिया, बेटर अपॉर्चुनिटी के लिए, गुड क्वालिटी ऑफ लाइफ के लिए. तो जो कि मैं समझती हूँ कि मेरा फैसला, डिसीजन गलत नहीं था. वी आर रियली हैप्पी हियर. सो नए इमिग्रेंट्स को इन जनरल किन चैलेंजेस का सामना करना पड़ता है, ताकि जो हमारे व्यूअर्स देख रहे हैं और जो आना चाह रहे हैं उनको अंदाज़ा हो जाए कि ये कंट्री it's not like bed of roses here. Yes. We have to struggle initially. So आप कुछ इस पे अपना तजुर्बा बताएंगे कि initially आपको? Basically हार्ड वर्किंग लोगों के लिए ये बहुत अच्छा मुल्क है. हमारा सेटअप वहाँ का यहाँ से काफ़ी डिफरेंट है. वहाँ पे काफ़ी सपोर्टिव एनवायरनमेंट है, लाइक बहुत से हेल्पिंग हैंड्स होते हैं, स्पेशली इन चोर्स पे और घर के कामों में. और दूसरे हम ये होता है कि जैसे रिलेटिव्स हैं, यहाँ पे जब हम आते हैं तो कोई रिलेटिव्स नहीं होते, कोई हमें सपोर्ट नहीं होती, हमें स्क्रैच से लाइफ शुरू करनी होती. इवन हमारा जो प्रोफेशन होता है वो भी यहाँ पर आके शुरू में ज़ीरो हो जाता है. बाद में समटाइम्स हमें जॉब मिल जाती है थोड़ी सी अपग्रेडेशन के बाद, लेकिन समटाइम्स हमें इवन आफ्टर स्टडीज़ के बाद भी स्ट्रगल करनी पड़ती है जॉब के लिए. तो इन सारी चीज़ों को देखते हुए मैं समझती हूँ कि एक चीज़ बहुत ज़रूरी है कि हमें कभी भी गिव अप नहीं करना. हम ट्राई करते रहें अगेन एंड अगेन एंड अगेन. तो एक ना एक दिन हमें अपनी जो भी हम चाहते हैं, हमें चीज़ें, हमारी सक्सेस, हमारा गोल, वो वी कैन अचीव इट. जनरली आप कह रही हैं कि सबको स्ट्रगल करनी पड़ती है, इट्स लाइक नॉट इजी इनिशियली, जॉब में स्ट्रगल बहुत मुश्किल तो है. आपने भी जैसे आपने बताया कि आपको कुछ फैक्ट्री में जॉब करनी पड़ी, उसके बाद अपनी एजुकेशन को इम्प्रूव करना पड़ा. देन इसके अलावा कोई पर्टिकुलरली आपके यूनिक सर्कमस्टेंसेस में कोई ऐसी डिफ़िकल्टीज आपने फेस करी हैं? जी बिल्कुल. बेसिकली जब अब आप आते हैं तो आपको स्क्रैच से लाइफ शुरू करनी पड़ती है. कोई भी जॉब होती है वो आपको लेके चलना पड़ता है. उसके साथ आपको अपनी स्टडीज़ को भी कंटिन्यू करना होता है. फिर आपकी फैमिली होती, बच्चे, घर के काम, इन सारी चीज़ों को बेसिकली हमें ऑर्गेनाइज करना पड़ता है. और अगर हम नहीं कर सकते तो हमें स्ट्रेस भी होती है. तो इन सारी चीज़ों को लेके चलते हुए अगर हम इनमें सक्सेसफुल हो जाएं तो हम अपने प्रोफेशन में भी आगे जा सकते हैं, हम अपने बच्चों को भी एजुकेट कर सकते हैं, इवन उनको लुक आफ्टर भी कर सकते हैं और कनाडा में सरवाइव भी कर सकते हैं. जी दैट्स वेरी गुड. तो ये बताइएगा कि कनाडा की कौन सी 3 बातें आपको बेइंतहा अच्छी लगी और आप ये समझती हैं अगर ये क्वालिटीज़ बैक होम में हम अडॉप्ट कर लें तो भी इंशाल्लाह पाकिस्तान और हमारे मुल्कों में जो कमी है वो इन 3 क्वालिटीज से इम्प्रूव कर सकते हैं? मैं समझती हूँ कि हमारे मुल्क पाकिस्तान का और कनाडा का दोनों कल्चर बहुत खूबसूरत हैं और हम दोनों ने मिला के उसको अपने अंदर एब्जॉर्ब किया है
اور کینیڈا کے لوگ بہت ویلکمنگ ہیں، پولائٹ ہیں، بہت فرینڈلی ہیں اور آپ کی ہیلپ بھی کرتے ہیں فردر کسی چیز کی ابھی اگر کسی میں ضرورت ہوتی ہے تو میں تو یہی کہوں گی کہ اللہ تعالیٰ کا لاکھ شکر ہے کہ ہمیں یہ اپرچونیٹی ملی یہاں آنے کی، یہاں رہنے کی اور یہاں کو ایکسپلور کرنے کی. جی یہ آپ بالکل صحیح کہہ رہی ہیں صدف کہ کینیڈین کلچر کی اپنی بیوٹی ہے. یہ لوگ بہت پولائٹ ہیں، ویلکمنگ ہیں. صدف مجھے یہ بتائیے گا کہ اگر کوئی نیو امیگرینٹ اس فیلڈ میں آنا چاہ رہے ویٹنری کی جی اور وہ پاکستان سے اپلائی کر رہا ہے تو اسے کن فیکٹرز پہ ورک آؤٹ کرنا ہے، کن چیزوں پہ ہارڈ محنت کرنی ہے تاکہ وہ ایز اے ویٹ یہاں پہ بھی سکسیزفل ہو جائے؟ اور چاہیں تو آپ لائسنسنگ کا تھوڑا پروسیس بھی بتا دیجیے. بالکل جی. اس میں یہ ہے کہ آپ اس کے 4 پارٹس ہیں، ایکچولی میں تو کہوں گی کہ 5 پارٹس ہیں. اور فرسٹ جو ہے وہ آپ کو انگلش لینگویج کا ایگزام دینا ہوتا ہے، اس کے بعد 2 پارٹس ریٹن ہیں اور 2 پریکٹیکل ہیں. تو پھر 1-2 سال تھوڑا ایکسپیرینس گین کرنا ہوتا ہے کیونکہ آپ کسی ایز این ایسوسیٹ ویٹ اگر آپ کام کریں تو آپ کو سینئر ویٹ سے گائیڈنس مل جاتی ہے. اور سب سے امپورٹنٹ بات یہ ہے کہ ہم جب اگر کوئی بھی ڈیسائیڈ کرتا ہے فرسٹ تو یہ اس ویٹنری فیلڈ میں آنے کے لیے تو اس کو اینیمل سے تھوڑا سا اٹیچمنٹ ہونی چاہیے، انٹرسٹ ہونی چاہیے ان کے لائف سٹائل کی، ان کی اسپیشیز کی، ان کی ہیبٹس کی، ان کی فوڈ کی، ان کی ایون ڈیزیزز کی. اس کے بعد آپ اگر انٹرسٹ سے بکس پڑھیں، یہ بہت واسٹ سبجیکٹ ہے، اس میں بہت ساری اسپیشیز ہیں. ہیومن ڈاکٹر سے تھوڑا سا ڈفرینٹ اس لیے کہ اس میں ڈفرینٹ اینیملس ہیں جن کی باڈی فزیالوجی ایک دوسرے سے تھوڑی بہت ڈفرینٹ ہے. تو وہ پھر آپ اگر آپ کی انٹرسٹ ہے تو آپ وہاں سے بھی کچھ نہ کچھ پریپیئر کر کے تو یہاں آ کے آپ اپنے آپ کو رجسٹر کرا سکتے ہیں. تو لائسنسنگ ایگزام بہت سارے ہمارے پاکستانی ویٹنیرین ہیں جو بہت سکسیزفل ہیں، بہت اچھی جابس کر رہے ہیں. جی رائٹ. تو اس کے آپ نے بیسکلی 5 پارٹس بتائے ہیں. انگلش لینگویج بھی ہے، انکلوڈنگ انگلش لینگویج، اور 2 پریکٹیکل اور 2 ریٹن ایگزامس. آپ نے اونٹاریو میں پریکٹس کر سکتی ہیں یا تھرو کینیڈا پریکٹس؟ میرا لائسنس نارتھ امریکا کا ہے. اچھا، میں پورے امریکہ اینڈ کینیڈا دونوں میں پریکٹس کر سکتی ہوں. جی دیٹس گڈ. تو اگر کوئی انٹرسٹڈ ہے مزید اس پروفیشن کے بارے میں جاننے کے تو میں لنکس شیئر کر دوں گی ڈسکرپشن میں، تو آپ صدف سے مزید ہیلپ لے سکتے ہیں اس سلسلے میں. بالکل، موسٹ ویلکم. تو صدف یہ بتائیے گا کہ امیگریشن کے حوالے آپ کا کوشچن بھول گئی. جی صدف مجھے یہ بتائیے گا کہ کینیڈا آپ کی ایکسپیکٹیشنس پہ پورا اترا؟ ہاؤ ڈو یو فائنڈ یور ایکسپیرینس اینڈ وڈ یو الیبوریٹ آن اٹ؟ جی بالکل اترا، اور ہارڈ ورک سے اور کنٹینیوس ہارڈ ورک سے اور پیشنس سے میں نے اپنے گول کو اچیو کیا. اور ماشاءاللہ سے اب میں ایز اے ویٹ پریکٹس کر رہی ہوں. اور کینیڈا نے مجھے بہت رسپیکٹ دی ہے اور بہت اپرچونیٹیز سے انٹروڈیوس کرایا ہے. ناٹ اونلی فار می، میرے بچوں کے لیے بھی، میرے ہسبینڈ کے لیے. اللہ تعالیٰ کا شکر ہے، یہ اب اپنا ہی وطن لگتا ہے مجھے. چلیے اپنا وطن لگتا ہے تو مجھے یہ بتائیے گا کہ اپنا وطن چھوڑ کے آنے میں کوئی ایسا تکلیف ہوئی یا کوئی ایسی یادیں وہاں کی یا کوئی بات جو آپ مس کرتی ہیں؟ پاکستان سے مجھے ابھی بھی بہت پیار ہے. میری مٹی ہے، میری ماں ہے، پاکستان میرا وطن ہے. لیکن جب چھوڑا تھا تو اپنے بہن بھائی، اپنے ماں باپ کی قبریں چھوڑ کے آنا، اپنا کلچر، اپنی چیزیں چھوڑ کے آنا بہت مشکل تھا. لیکن اب چونکہ کافی امیگرینٹس یہاں آ گئے ہیں تو کچھ اچھی چیزیں ہم نے کینیڈا کے کلچر کی بھی اڈاپٹ کی ہیں اور کچھ اچھی چیزیں ہم نے اپنے کلچر کی بھی اسی طرح سے چل رہی ہیں. تو اب اپنے یہاں پہ بہت سارے ہم وطن بھی ہیں، دوسرے کنٹریز کے لوگ بھی ہیں، بہت اچھے ہیں اور بھی لوگ. تو ان سب سے کافی فیملی فرینڈز بن گئے ہیں تو اب اتنا فیل نہیں ہوتا. لیکن شروع میں یہ ایک مشکل ڈیسیژن تھا. جی. تو جو یوتھ ہماری اس پروگرام کو دیکھ رہی ہوگی اور جو پروسپیکٹیو امیگرینٹس ہیں تو آپ ان کے لیے کوئی پیغام دینا چاہیں گی، کوئی تجویز، کوئی سجیشن؟ ہماری یوتھ کے لیے یہی میسج ہے کہ اگر وہ کینیڈا آنا چاہیں تو وہ بہت ان کے لیے اپرچونیٹیز ہیں، برائٹ فیوچر کی، گڈ ایجوکیشن کی، جو کہ اپلائی کر سکتے ہیں.
اپنی مرضی کا کیریئر چوز کر سکتے ہیں، ان کو بہت سارے لون مل سکتے ہیں یہاں آنے کے لیے. لیکن ایک چیز ہے کہ ان کو یہ دیکھنا چاہیے کہ وہ یہاں پہ پرسسٹنٹ ہارڈ ورک کر سکتے ہیں، اور کبھی نہ کبھی بیچ میں کچھ ایسے بھی ٹائم آتے ہیں جب آپ اپنے آپ کو لو فیل کرتے ہو، انسکسیسفل بھی ہو جاتے ہو، لیکن ان چیزوں کو لے کے چلنا ہے، لائف کو اسکریچ سے شروع کرنا ہے. یہاں پہ کوئی ہیلپ نہیں کرتا. آپ کے ہاؤس ہولڈ چورس پہ آپ کو واش روم بھی خود ہی کلین کرنا ہے، گروسری بھی کرنی ہے، کوکنگ بھی کرنی ہے، اس کے ساتھ آپ کو اپنے پروفیشن کو ڈیولپ کرنا ہے. پھر سلولی آپ کی گریجولی زندگی جو ہے وہ آسان ہو جاتی ہے، لیکن شروع میں مشکلات آتی ہیں. اور اگر وہ بچے، ینگ بچے ہمارے اس چیز کے لیے مینٹلی پریپیئر ہو کے آتے ہیں تو پھر وہ یقیناً یہاں پہ بہت کامیاب ہو سکتے ہیں. جی تو اسی اس پہ میں اب فورم آپ کو دے رہی ہوں کہ اگر کوئی بھی بات آپ جو ایز اے میسج ٹو کینیڈین آڈینس، کینیڈین ویورز یا پاکستانی ویورز یا ان جنرل ہمارے ویورز کو کوئی میسج، کوئی پیغام دینا چاہتی ہیں تو آپ کا فورم ہے. آپ بس میرا یہی میسج ہے کہ یہاں رہیں یا پاکستان میں ہوں، ہارڈ ورک کریں اور اپنے لیے، اپنے برائٹ فیوچر کے لیے، آنے والی جنریشنز کے لیے ایجوکیشن کو کبھی نہ چھوڑیں، کیونکہ علم بہت بڑی دولت ہے اور اس کو حاصل کرتے ہوئے آگے بڑھیں، اور کبھی نہ کبھی دروازے کامیابی کے کھل ہی جاتے ہیں انسان کی زندگی کے لیے. تھینک یو سو مچ صدف فار یور ٹائم. No آئی problem. ہوپ کہ You're ہمارے welcome. ویورس کو یہ آج کا شو پسند آیا ہوگا. جیسے کہ میں نے پہلے کہا، میں ڈسکرپشن میں صدف کی ڈیٹیلس ڈال دوں گی. اگر کسی کو مزید کوئی معلومات چاہیے ویٹنری کی فیلڈ میں تو ضرور مجھے کریے گا. کمنٹ سیکشن میں بتائیے آپ کو ویڈیو کیسی لگی. تھینک یو فار واچنگ ٹوڈیز ایپیسوڈ. انشاءاللہ نیکسٹ ایپیسوڈ کے ساتھ حاضر ہوں گے. ڈو لائک، شیئر اینڈ سبسکرائب آور چینل Explore with Aisha Part 2 Canada series. Thank you.